it's you, yeah. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ دور دراز میں ایک گاؤں تھا جہاں وقت ہمیشہ ایک خاص گھڑی سے جڑا رہتا جو گاؤں کے مرکز میں نصب تھی۔ اسی گھڑی کی وجہ سے وہاں موسم تبدیل ہوتا۔ صدیوں سے یہ گھڑی صحیح وقت بتاتی آ رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ ان کے موسم اپنے صحیح وقت پر آ جا رہے ہیں۔ یہ لوگ بہت خوشی سے زندگی گزار رہے تھے۔ پھر ایک دن اچانک وہ گھڑی رک گئی اور وقت ٹھہر گیا۔ نہ دن تھا، نہ رات، نہ گرمی تھی اور نہ ہے۔ اور زید اپنی ماں کے پاس آتا ہے اور اس سے کہتا ہے، ماں، مجھے آپ کی اجازت چاہیے کہ میں گاؤں والوں کے لیے وقت کی کتاب واپس لا سکوں۔ آپ نے ہی تو مجھے سکھایا ہے کہ ہمیں دوسروں کی ہر ممکن مدد کرنی چاہیے، اسی لیے میں گاؤں والوں کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ جاؤ میرے بیٹے، تمہیں اجازت ہے اور میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمہیں کامیاب کرے، جاؤ۔ زید اندھیرے جنگل میں اپنی ماں سے رخصت لینے کے بعد تنہا چل رہا تھا۔ گھنی جھاڑیاں اور بلند درختوں کے بیچ سے گزرتے ہوئے اچانک اسے کسی کی مدھم سی آواز سنائی دی۔ وہ فوراً ہوشیار ہو گیا۔ یہ کون ہو سکتا ہے؟ کون میرا پیچھا کر رہا ہے؟ کہیں یہ جادوگر کی کوئی چال تو نہیں؟ لیکن جیسے ہی اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، اس سے دو جانے پہچانے چہرے نظر آئے، عامر اور عنایا، زید کے بچپن کے پکے دوست۔ عامر، عنایا، تم دونوں یہاں کیسے؟ بھائی، ہم بھی وہی سوال پوچھنے والے تھے کہ تم یہاں اکیلے کیا کر رہے ہو؟ ہم دونوں تمہاری مدد کرنے آئے ہیں۔ تم نے سوچا بھی کیسے کہ ہم تمہیں یہ کام اکیلے کرنے دیں گے؟ زید کو ایک زبردست خوشی محسوس ہوئی۔ وہ دو ایسے لوگ تھے جو ہمیشہ اس کی مدد کے لیے تیار رہتے تھے، چاہے حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہوں۔
वो हमेशा इसके साथ ही रहते थे। मुझे तुम दोनों को देखकर बहुत खुशी हुई, मगर मेरे दोस्तों ये सफ़र आसान नहीं होगा। तुम दोनों को मेरा साथ देने के लिए बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। आसान? मेरे भाई, जब तुम साथ हो तो कभी कोई चीज आसान रही है क्या जो ये आसान होगा? हमें पता था कि तुम ये करने जा रही हो, इसलिए हमने ये फैसला किया कि हम दोनों खुद ही इस मुहिम में शामिल हो जाते हैं। जब तीनों दोस्त जंगल में एक बड़ी चट्टान पर बैठे थे तो आमिर ने संजीदगी से सवाल किया, जैद, क्या तुम वाकई समझते हो कि जादूगर को शिकस्त देना मुमकिन है? दोस्तों, हम तीनों ने पहले भी तो कितनी मुश्किलात का सामना किया है और मुझे यकीन है कि अगर हम मिलकर काम करेंगे तो इस बार भी इंशाल्लाह कामयाब होंगे। बस हमें एक दूसरे का साथ देना होगा। ये सिर्फ जादूगर की बात नहीं है, हमें वक्त की किताब भी ढूंढनी होगी और मालूम करना होगा कि आखिर ये वक्त कैसे रुक गया। अगर हम नाकाम हो गए तो गांव हमेशा के लिए खतरे में रहेगा। इसीलिए तो हमें अपनी अक्ल, हिम्मत और दोस्ती पर भरोसा रखना होगा। आमिर, जो ज्यादा संजीदा बातों से गुरेज करता था, अचानक मुस्कुराकर मज़ाही अंदाज में बोला, हाँ, ठीक है, लेकिन एक बात वाजिया कर लो, अगर कोई भूत नजर आया ना तो मैं सबसे पहले भागने वाला हूँ, पहले ही बता रहा हूँ। अगर तुम ऐसा करोगे तो फिर तुम्हें वापस खींचने के लिए हमें खास जादुई रस्सी रखनी होगी। जादुई रस्सी की क्या जरूरत है? हमारी दोस्ती काफी है इसको वापस खींचने के लिए, वो इसे कहीं नहीं जाने देगी। दोस्तों, अब हमें मजीद वक्त ज़ाय के बगैर आगे चलना होगा। इसके बाद तीनों ने अज़म किया कि वो जंगल में मौजूद मुश्किलात और जादूगर की चालों का मिलकर सामना करेंगे। तीनों दोस्त एक दूसरे का मजबूती से साथ देने का अज़म लेकर जंगल के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ने लगे, जहां जादूगर और वक़्त की किताब इनका इंतज़ार कर रही थी। वक़्त चलने के बाद इन्हें जादूगर का महल नजर आया। महल के दरवाजे के सामने पहुंचने पर उन्हें एक आवाज़ सुनाई दी, जानो।
پیارے بچوں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ میری ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تھینک یو سو مچ۔